इस अमल ने 3 मिनट में मुझे माला माल कर दिया। मेरे दोस्तों, मेरे पास जो कुछ भी है ये इसी अमल की बदौलत है। मैंने बड़े वजीफे पढ़े, लेकिन दुनिया में कोई वजीफा, कोई तस्बीह मेरे काम ना आई। लेकिन या रब्बना का ये जो अमल आपके हवाले करने लगा हूँ सिर्फ अल्लाह के लिए, आप अभी इसी वक्त इस वीडियो को देखने के बाद जैसे ही अमल पढ़ेंगे, सिर्फ 3 मिनट बाद फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा, सारी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज के बाद ये गरीबी का दब्बा, ये तंगदस्ती का दब्बा, ये बीमारी का दब्बा तुम्हारी जिंदगी में ना रहेगा। जो लोग कहते हैं कि तू यूं ही दर दर की ठोकरें खाएगा, जो लोग आपकी गुर्बत और गरीबी का मजाक उड़ाते हैं, रब काबा की कसम, सिर्फ 3 बार पढ़ते ही गुर्बत और गरीबी की चीखें निकल जाएंगी। 3 मिनट में बड़े से बड़ा कर्जा दूर, 3 मिनट में बड़ी से बड़ी बीमारी दूर, बे औलादी दूर, रिश्तों की बंदिश खत्म, जालिम का जुल्म खत्म, जालिम शोहर कदमों में, जालिम सास कदमों में, 3 मिनट में रूठा महबूब कदमों में। हर तरह की मुश्किल परेशानी अगर ना दूर हो तो मेरी जिम्मेदारी है। मैंने ये अमल गौसे पाक की किताब से हासिल किया। गौसे पाक की एक ऐसी किताब मेरे दोस्तों जो शायद इस दुनिया में चंद लोगों के पास है, और मेरे हाथ ये गौसे पाक की किताब लग चुकी है। और मैंने इस किताब से मेरे दोस्तों जब भी कोई अमल किया, मेरी तकदीर बदल गई। लेकिन ये अमल या रब्बना का ये सबसे बड़ा खजाना है उस किताब का, जिसे मैंने 1 से 1.25 साल पहले इस किताब को जैसे ही हासिल किया, और मैंने या रब्बना का वजीफा जैसे ही बताई हुई तरतीब से, ये बताए हुए तरीके से 3 बार पढ़ा, यकीन करें दोस्तों, भाइयों बहनों, मेरी जिंदगी में उसी दिन 8.5 लाख का मोजजाती तौर पर इंतजाम हुआ। फिर मैंने दूसरे दिन पढ़ा तो मेरा पहाड़ जितना कर्जा माफ हो गया, मेरी जिंदगी संभलने बदल दी, मेरी बीमारी खत्म, हर तरह की परेशानी खत्म, मेरा बंद कारोबार चल पड़ा। और मैंने ये अमल हर तरह की मुश्किल परेशानी में खुद भी पढ़ा, और हर वो बहन भाई पर आजमाया जिन्होंने वजीफे पढ़ पढ़ के थक हार कर मुझसे राब्ता किया। और मैंने जैसे ही उन्हें ये बच्चों वाला आसान सा अमल दिया, यकीन करें एक ही दिन में उनके वारे नियारे हो गए। अब आपने सबसे पहले नंबर पर मेरे गरीब दोस्तों तन्हाई में बैठकर इस अमल को पढ़ना है। सिर्फ 30 सेकंड लगती हैं, 3-4 चीजें होती हैं। बच्चे भी पढ़ लें, अनपढ़ से अनपढ़ जाहिल बहन भाई भी पढ़ लें, जिन्हें कुछ भी ना आता हो। जो लोग कहते हैं ना हमें कुछ भी पढ़ने नहीं आता, वो भी इस अमल को बड़े आराम से पढ़ लेंगे और सारी जिंदगी दुआएं देंगे। अब मैं आपको अमल, वो राज, वो तरतीब बताऊंगा जो शायद आपने आज से पहले ना सुनी होगी ना पढ़ी होगी। ये दुनिया का सबसे ताकतवर अमल आपके हवाले करने लगा हूं। अगर आज इस वीडियो पर तुमने क्लिक कर दिया है तो वादा है मेरा, सारी जिंदगी इस अमल को पढ़ने के बाद दुआएं दोगे। देखो, दुनिया में कहीं भी हो, पाकिस्तान में हो, इंडिया में हो, बांग्लादेश में हो, कहीं भी हो, तुमने आज अभी इसी वक्त सबसे पहले इस अमल को अच्छी तरह समझना है। चाहे सुबह पढ़ो, दोपहर पढ़ो, शाम पढ़ो, रात पढ़ो, जब भी मेरी वीडियो आए तुमने पहले ये अमल समझना है। फिर कहीं भी बैठे हो, घर में, दफ्तर में, ऑफिस में, कोई भी जगह हो, कोई वक्त हो, कोई दिन हो, चाहे पीर, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, कोई दिन, जगह, वक्त की पाबंदी नहीं। पाबंदी सिर्फ एक चीज की है कि अल्लाह की जात पर यकीन भरोसा करते हुए पढ़ना है। देखे मेरे गरीब दोस्तों, रिज़्क, दौलत, जिंदगी, मौत, सब कुछ अल्लाह पाक के हाथ में है। मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है। मैं अपने सीने के राज बताकर चला जाऊंगा। मैं अल्लाह वालों की वो तस्बीह, वो खजाने आपको दूंगा जिसे पढ़ के हजारों लाखों लोगों ने अपनी तकदीर को बदला है। अल्लाह वालों, बाप ने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है, ये वजीफा या रब्बना का है। इसे आपने 3 बार पढ़ना है, लेकिन ऐसे नहीं कि या रब्बना, या रब्बना, या रब्बना, ना मेरे गरीब ना। ये तो आपने इस तरीके से आम वजीफे तो आपने बड़ी बार पढ़े, कुछ भी ना मिला। जो लोग कहते हैं ना मैंने या रब्बना भी पढ़ा, ये भी पढ़ा, वो भी पढ़ा, मेरे हालात नहीं बदले तो आज बदलेंगे, क्योंकि आज की तरतीब दुनिया के तमाम वजीफों से अलग है। देखें, सिर्फ आपने या रब्बना को नहीं पढ़ना, आपको जो तमाम चीज़ें बताऊंगा इस अमल में 3-4 वजीफे हैं, इन तमाम चीज़ों को एक ही जगह पर बैठकर पढ़ना है, तब जाकर आपकी गुर्बत गरीबी दूर होगी। देखें, किसी डॉक्टर के पास जाते हैं ना,
تو آپ کو کوئی وہ ایک دوائی نہیں دیتا، کم از کم 3-4 دوائیاں دیتا ہے، تب جا کر آپ کا علاج پورا ہوتا ہے۔ تو آج بھی آپ نے 3-4 چیزیں پڑھیں گے تو آپ کی غربت اور غریبی کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا۔ میں اللہ کے لیے یہ کام کرنے لگا ہوں، اپنے سینے کا راز صرف اللہ کے لیے آپ کے حوالے کرنے لگا ہوں، اللہ کی رضا کے لیے، تاکہ بہنوں بھائیوں کے حالات بدل جائیں۔ اور مجھے آپ سے کوئی بھی لالچ نہیں ہے میرے دوستوں، مجھے آپ سے کچھ بھی نہیں چاہیے، بس میں اپنے سینے کے راز بتا کر چلا جاؤں گا۔ میں اللہ والوں کی وہ تسبیح، وہ خزانے آپ کے حوالے کروں گا جسے پڑھ کے دنیا جہاں میں ہزاروں لاکھوں لوگوں نے اپنی تقدیر کو بدلا ہے۔ اب آپ نے پہلے نمبر پر میرے دوستو یا ربنا کو 3 بار کیسے پڑھنا ہے دیکھیں۔ آپ نے تنہائی میں بیٹھ کر جیسے ہی ایک مرتبہ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ لیا جو آپ کو یاد ہے، کوشش کرنا دیکھیں درود ابراہیمی پڑھ لیں، سب سے اچھا ہے۔ اگر آپ درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں۔ اللہ والوں کوئی سا بھی درود شریف ایک بار پڑھ کر آپ نے غیب سے خزانوں کو لوٹنے والے، اپنی خالی جھولیوں الماریوں کو دولت سے بھرنے والے عمل کا پہلا طاقتور وظیفہ دوستو آپ نے دیکھیں ایک بار درود شریف پڑھ لیں۔ اگر آپ کو یاد ہے اور کوئی بہن بھائی کہتا ہے کہ بھائی مجھے تو درود شریف بھی نہیں آتا، میں کیا کروں میرے غریب، فکر نہ کر۔ اگر آپ کو درود شریف نہیں آتا تو بس آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور فوری طور پر عمل کا پہلے نمبر والا معجزاتی وظیفہ میرے دوستوں یا ربنا کا 3 بار پڑھنا ہے۔ لیکن آج یا ربنا کو میرے بتائے ہوئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ پہلے یا ربنا کو پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد اللہ پاک کا ایک اور نام ہے۔ دیکھیں یہ ساری چیزیں باری باری پڑھنی ہے، ایک ورڈ بھی یہاں سے وہاں نہیں کرنا۔ اگر آج اپنے حالات کو واقعی بدلنا ہے، اگر آج میرے دوستوں ہر طرح کی مشکلوں پریشانیوں سے، ظالم کے ظلم کو، ہر طرح کی مصیبت کو دور کرنا ہے تو زندگی میں ایک بار اس عمل کو پڑھنا پڑے گا۔ یہ عمل 3 منٹ میں جادو تک کو ختم کر دیتا ہے، یہ بد نظر کو بھی ختم کر دیتا ہے، یہ بندشوں کو ختم کرتا ہے جو آپ کو، گھر کو، آپ کی زندگی کو کھا گئی ہے، یہ ہر طرح کی مشکل پریشانی کو چند سیکنڈوں میں دور کرتا ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلا وظیفہ تنہائی میں بیٹھ کر کسی بھی دن، کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ 3 منٹ میں دولت کی بارش کو برسانے والا، 3 منٹ میں ہر طرح کی مشکل پریشانی کو دور کرنے والے عمل کا پہلا معجزاتی وظیفہ یا ربنا کا کیسے پڑھنا ہے۔ آج یا ربنا کے ساتھ آپ نے ایک ایسا جملہ شامل کرنا ہے میرے دوستوں جس سے یا ربنا کی طاقت 1000 نہیں کروڑ گنا بڑھ جائے گی۔ دیکھیں یا ربنا میری جھولی بھر دے، ایسی تمہاری جھولی بھرے گی کہ دنیا یاد کرے گی۔ یا ربنا میری جھولی بھر دے، یا ربنا میری جھولی بھر دے، یا ربنا میری جھولی بھر دے۔ دیکھیں کتنا کوئی وقت لگ گیا، صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ اب آپ نے 3 بار پہلا وظیفہ پڑھ کر وہیں بیٹھے بیٹھے دوسرا معجزاتی وظیفہ اللہ پاک کا ذاتی نام یا اللہ، یہ دنیا کا سب سے طاقتور وظیفہ ہے۔ دیکھیں تمام وظیفے خزانوں سے بھرے ہوئے ہیں، اور جب یہ سارے خزانے مل جائیں گے تو غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی، لوگ دروازے بجا بجا کر پیسے دے کر جائیں گے۔ آپ کے حاسدین رشتہ دار یہ دیکھ کر حیران ہوں گے کہ یہ تو کل تک در در کی ٹھوکریں کھا رہا تھا، لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلا رہا تھا، اچانک اس کی زندگی میں اتنی تبدیلی کہاں سے آ گئی۔ اللہ والو اب آپ نے دوسرا وظیفہ اللہ پاک کا ذاتی نام یا اللہ، جسے آپ نے اپنی غربت، غریبی، لاچاری میں ہزاروں لاکھوں بار پڑھا ہوگا، لیکن آج یا اللہ کے معجزات کمالات بھی دیکھنے والے ہوں گے۔ آج یا اللہ کے ساتھ آپ نے میرے دوستو اللہ پاک کے ذاتی نام کے ساتھ بھی آپ نے ایک جملہ شامل کرنا ہے۔ دیکھیں ان جملوں سے، ان ترتیبوں سے گھبرائے نہیں، یہ سچی ترتیب ہے، یہ غوث پاک کی بتائی ہوئی ترتیب ہے جسے دنیا جہاں میں غوث پاک نے اس کتاب میں لکھا کہ جس نے بھی بتائی ہوئی ترتیب سے یا ربنا کا یہ عمل بتائے ہوئے طریقے سے پڑھ لیا، وہ ساری زندگی دولت میں، پیسوں میں کھیلے گا۔ اللہ والو اب آپ نے دوسرے نمبر پر اللہ پاک کا ذاتی نام یا اللہ کا پڑھنا ہے، لیکن آج یا اللہ کے ساتھ آپ نے یا محمد کو شامل کرنا ہے، یعنی کہ نبی پاک کا نام، نبی پاک کا ذاتی نام شامل کرنا ہے۔ یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد۔ دیکھیں ایک ایک چیز بچوں کی طرح سمجھاؤں گا، ایک ایک ورڈ چھوٹے بچوں کی طرح سمجھاؤں گا۔ اگر پھر بھی تم نے ویڈیو
वीडियो बार बार काटी, स्किप की तो पूरी जिंदगी का पछतावा तुम्हारा मुकद्दर हो जाएगा। मेरे दोस्तों, या तो सारी जिंदगी दर दर की ठोकरें खाओ, लोगों के आगे हाथ फैलाओ, या आज मेरी वीडियो देखने के फौरन बाद ये बच्चों वाला आसान सा अमल पढ़ लो। इंशाअल्लाह फौरी तौर पर हालात बदल जाएंगे। अल्लाह वालों, अब आपने 2 वजीफे अमल में पढ़ लिए हैं। दूसरा वजीफा या अल्लाह या मोहम्मद, या अल्लाह या मोहम्मद, या अल्लाह या मोहम्मद का आपने 7 बार पढ़ना है। तादाद नोट करते जाएं, तादाद में कमी पेशी ना कीजिएगा। अब आपने तीसरे नंबर पर या फताहू को पढ़ना है। देखें, तीसरा वजीफा अल्लाह पाक का वो नाम है कि जिसकी कसम अल्लाह पाक ने खुद खाई है। अल्लाह पाक का एक ऐसा नाम मेरे दोस्तों की जिसकी कसम अल्लाह पाक ने खुद खा ली है कि कसम है मुझे अपने नाम या फताहू की कि जो भी या फताहू पढ़ के मुझसे मांगेगा मैं रब उसकी हर हाजत को, हर मुराद को पूरा करूंगा। लेकिन आपने सिर्फ या फताहू को नहीं पढ़ना, इससे पहले आपने 2 वजीफे पढ़ लिए हैं। या रब्बना मेरे दोस्तों मेरी झोली भर दे, या रब्बना मेरी झोली भर दे, या रब्बना मेरी झोली भर दे। देखें, या रब्बना से अपनी खाली झोलियों को, खाली अलमारियों को भरवाने के बाद आपने वहीं बैठे बैठे मेरे दोस्तों या अल्लाह या मोहम्मद, या अल्लाह या मोहम्मद, या अल्लाह या मोहम्मद को 7 बार पढ़ना है। जब 2 नायाब वजीफे पढ़ लेंगे, फिर इसके बाद आपने तीसरा मोजज़ाती वजीफा पढ़ना है या फताहू का। फिर इसके बाद चौथा और पांचवा, ये 4-5 चीजें आपने एक ही जगह पर बैठकर पढ़नी है। ये नहीं कि एक वजीफा पढ़ा फिर आपको फोन आ गया, फिर आप दुनियादारी में लग गए, दोस्ती यारी में लग गए। ना मेरे करीब, ना एक ही जगह पर बैठकर सारी चीजें पढ़नी है। फिर इंशाअल्लाह मेरे दोस्तों चंद मिनटों का इंतज़ार करना है। ये अमल वैसे 3 से 4 मिनट में ऐसे मोजिज़ात, ऐसे तमाशे दिखाता है कि पढ़ने वाले की अक्ल हैरान रहती है। दोस्तों, भाइयों बहनों, अब आपने तीसरे नंबर पर या फताहू को पढ़ना है। देखें, या फताहू जिसका मतलब है खोलने वाला, जिसका मतलब है रिज़्क़ और दौलत के ढेर लगाने वाला। अब आपने या फताहू को भी अपनी ज़िंदगी में बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन आज जो लोग कहते हैं ना कि मैंने या फताहू भी पढ़ा, ये भी पढ़ा, वो भी पढ़ा, मेरे हालात नहीं बदले, तो आज या फताहू के साथ आपने एक जुमला शामिल करना है। देखें, मैंने 70 से 80% अमल बता दिया है। अब 1-2 छोटे छोटे वजीफे बाकी हैं। खुदा एक जुमला भी यहाँ से वहाँ ना करना। अगर आज अपने हालात को वाकई बदलना है, अगर आज चाहते हो मेरे दोस्तों कि कोई अल्लाह का वली आए, कोई गैबी फरिश्ता आए, तुम्हारी बंद मुट्ठी मदद करके जाए, लोग दरवाजे बजा बजा कर पैसे देकर जाएं, तो अल्लाह वालों, आपने 2 वजीफे पढ़ने के बाद तीसरे नंबर वाला मुजज़ाती वजीफा या फताहू, और साथ में आपने एक ऐसा वजीफा शामिल करना है जिससे या फताहू की ताकत 1000 नहीं करोड़ गुना बढ़ जाएगी। ये वजीफा अल्लाह पाक का एक ऐसा नाम है मेरे दोस्तों जो गनी कर देता है, जो गैब से खजाने अता करता है। या फताहू के साथ आपने या गनियों को पढ़ना है। देखें, आपने इन दोनों वजीफों को तो अलग अलग तो बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन आज के जब इस ताकतवर अमल में ये 2 मोजज़ाती वजीफे इकट्ठे हो जाएंगे तो गुर्बत और गरीबी की चीखें निकल जाएंगी और ऐसी तुम्हारी तकदीर बदलेगी मेरे दोस्तों के सारी जिंदगी दुआएं दोगे, सारी जिंदगी कहोगे कि ए मौलवी तूने हमें सच्चा अमल बताया। अल्लाह वालों, आपने तीसरे नंबर पर या फताहू या गनियू, या फताहू या गनियू, या फताहू या गनियू। मेरे दोस्तों, इस अमल का सबसे बड़ा खजाना या फताहू या गनियू, या फताहू या गनियू मिलाकर पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा। सिर्फ 11 बार पढ़ना है, 11 टाइम पढ़ लें तो चौथा वजीफा देखें, बिल्कुल आखिरी घड़ियां हैं, आखिरी वजीफे हैं। खुदारा एक वर्ड भी यहां से वहां ना करना, बस 1-2 छोटे से वजीफे जल्दी से बताऊंगा और इजाजत चाहूंगा। अगर मेरे दोस्तों पढ़ लोगे तकदीर तुम्हारी बदलेगी। आज मैंने बिना किसी लालच के, बिना किसी मकसद के तुम तक सच्चा अमल पहुंचाना है। मेरे दोस्तों, अब आपने चौथे नंबर पर अस्तगफिरुल्लाह को पढ़ना है। इस अमल का सबसे बड़ा खजाना चौथा वजीफा। जैसे ही आप लोगों ने 3 ताकतवर वजीफे पढ़ लिए हैं तो चौथे नंबर पर अस्तगफिरुल्लाह को बताई हुई तरतीब से पढ़ना है। देखें, आपने अस्तगफिरुल्लाह को अपनी ज़िंदगी में बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन जो लोग कहते हैं ना कि मैंने इस्तगफार भी पढ़ा, ये भी पढ़ा, वो भी पढ़ा, मेरे हालात नहीं बदलते, तो आज आपने सिर्फ और सिर्फ 7 बार मेरे बताई भी तरतीब से इस्तगफार को पढ़ना है। देखें, इस्तगफार जिसका वादा अल्लाह ने कुरान में किया है कि इस्तगफार पढ़ो, मैं तुम पर आसमान से दौलत बरसाऊंगा, तुम्हें खजाने दूंगा, तुम्हें इनामात दूंगा।
آپ نے اپنی زندگی میں استغفار کو بے شمار بار پڑھا ہوگا، لیکن آج استغفار کے معجزات، استغفر اللہ کے معجزات کمالات دیکھنے والے ہوں گے۔ آج استغفر اللہ کو آپ نے میرے بتائے ہوئے طریقے پر صرف 3 بار پڑھنا ہے، دیکھیں، لیکن میں آپ کو 3 بار پڑھ کے بتاؤں گا، لیکن آپ نے تعداد پوری 7 رکھنی ہے، 7 ٹائم آپ نے پڑھنا ہے۔ دیکھیں، استغفر اللہ کے ساتھ آپ نے ایک جملہ شامل کرنا ہے جس سے استغفر اللہ کی طاقت 1000 نہیں کروڑ گنا بڑھ جائے گی۔ یہ وظیفہ کون سا ہے؟ استغفر اللہ یا ربی، استغفر اللہ یا ربی، استغفر اللہ یا ربی۔ اس عمل کا 4تھے نمبر والا وظیفہ آپ نے میرے غریب دوستوں صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ میں نے 3 بار آپ کو سمجھانے کے لیے بتایا ہے، لیکن آپ نے پورے 7 بار پڑھنا ہے۔ 4 معجزاتی وظیفے پڑھ لیے ہیں تو عمل کا آخری وظیفہ عمل میں لازمی شامل کیجیے گا، جس کے بغیر یہ عمل ادھورا ہے۔ یہ وہ وظیفہ ہے میرے دوستوں جو شاید آپ نے اس ترتیب سے نہ سنا ہو نہ پڑھا ہو۔ دیکھیں، اس عمل کے جتنے بھی وظیفے ہیں یہ تمام کے تمام مجرب اور اعلیٰ درجے کے کامیاب وظیفے ہیں، اور جب آپ لوگوں سے باغ کے بتائی ہوئی ترتیب سے، بتائے ہوئے طریقے سے ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر یہ ساری چیزیں پڑھیں گے تو 3 سے 4 منٹ میں پھر جو تماشا ہوگا، پھر جو معجزہ ہوگا، ساری دنیا دیکھے گی۔ آج تمہاری غربت اور غریبی کا آخری دن ہوگا۔ آج کے بعد یہ غریبی کا دبا، یہ تنگ دستی کا دبا تمہاری زندگی میں نہ رہے گا۔ اللہ والو، اب آپ نے تنہائی میں بیٹھ کر یہ عمل کرنا ہے اور اللہ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے یہ تمام چیزیں پڑھنی ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ جیسے ہی آپ نے درود شریف پڑھ لیا، کوئی سا بھی جو آپ کو یاد ہو، پھر آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پہلے نمبر پر یا ربنا میری جھولی بھر دے، یا ربنا میری جھولی بھر دے، یا ربنا میری جھولی بھر دے۔ یہ معجزاتی وظیفہ آپ نے صرف اور صرف 3 بار پڑھ کر اب آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد کا یہ معجزاتی وظیفہ 7 بار پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر پر آپ نے یا فتاح یا غنیو، یا فتاح یا غنیو، یہ معجزاتی وظیفہ بھی 11 بار پڑھ کر 4تھے نمبر والا معجزاتی وظیفہ استغفر اللہ یا ربی، استغفر اللہ یا ربی، استغفر اللہ یا ربی کا یہ معجزاتی وظیفہ آپ نے صرف اور صرف بتائی ہوئی ترتیب سے 7 بار پڑھ کر عمل کا آخری وظیفہ جو کہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، یہ وظیفہ آپ نے اپنی زندگی میں بے شمار بار پڑھا ہوگا، لیکن آج جو ترتیب بتاؤں گا میرے دوستوں، دیکھیں یہ عمل اثر کیوں کرتا ہے، کیونکہ اس عمل کا ایک ایک وظیفہ خزانے سے بھرا ہوا ہے۔ دنیا جہاں میں غوث پاک کے اس عمل کی دھوم مچی ہوئی ہے، جس نے بھی پڑھا 3 سے 5 منٹ میں میرے دوستوں جھولیاں بھر بھر کر دعائیں دیں۔ اب آپ نے عمل کا آخری وظیفہ سورہ کوثر کے ساتھ پڑھنا ہے، جسے آپ نے شاید اس ترتیب سے اپنی زندگی میں نہ پڑھا ہو نہ سنا ہو۔ دیکھو میرے دوستوں، آپ نے اپنی زندگی میں سورہ کوثر بھی بے شمار بار پڑھی ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ لیکن آج جو لوگ کہتے ہیں نا کہ میں نے سورہ کوثر بھی پڑھی، میں نے یہ بھی پڑھا وہ بھی پڑھا، میرے حالات نہیں بدلتے، تو رب کعبہ کی قسم آج صرف ایک بار سورہ کوثر کو پڑھتے ہی آپ نے 4تھا وظیفہ جیسے ہی آپ نے استغفر اللہ یا ربی، استغفر اللہ یا ربی، استغفر اللہ یا ربی کو 7 بار پڑھا تو آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے ایک ہی بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ 5ویں نمبر پر ایک بار جیسے ہی آخر میں سورہ کوثر پڑھیں تو سورہ کوثر کے ساتھ آپ نے ایک جملہ شامل کرنا ہے۔ یہی اس عمل کی کامیابی کا سب سے طاقتور راز ہے جو شاید آپ نے آج سے پہلے نہ سنا ہو نہ پڑھا ہو۔ سورہ کوثر جیسے ہی آپ لوگ پڑھ لیں تو فوری طور پر آپ نے اللہ پاک کا ایک نام صرف 7 بار پڑھنا ہے اور آپ کا یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے گا اور ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جائے گا۔ ایک ایسی زندگی میرے دوستو جس میں خوشیاں ہی خوشیاں ہو، جس میں پیسہ ہی پیسہ ہو، نہ بیماری ہو، نہ غریبی ہو، نہ ظلم ہو، نہ زیادتی ہو، ہر طرح کی مشکل پریشانی کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا۔ لیکن تمام چیزیں پڑھنے کے بعد، سورہ کوثر پڑھنے کے بعد یہ آخری وظیفہ پڑھ کے آخر میں آپ نے درود شریف پڑھنا ہے اور پھر اللہ پاک سے مانگنا ہے۔ آج مانگ مانگ کے تھک جاؤ گے لیکن رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی۔ اب آپ نے سورہ کوثر کے ساتھ 7 بار یہ وظیفہ کون سا پڑھنا ہے؟ یہ وظیفہ اللہ پاک کا بڑا ہی پیارا نام ہے، یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، یا حل المشکلات۔ سکون سے اطمینان سے صرف 7 بار پڑھ کر آخر میں درود شریف پڑھ کے اللہ پاک سے مانگیے گا، انشاءاللہ بیڑے پار ہو جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔